खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और एबीपी न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए। इमरान खान की जीत इस्टेब्लिशमेंट की वजह से है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट का पप्पू है, लाडला है। वजीर आजम मोदी, if they allow me to come to India and provided me asylum, I am ready. Pakistan murdabad. I beg you, please help. Indians, please come forward and help Muhajir. सारे जहां से अच्छा दोस्ता हमारा मालिक बन बैठे हैं, इनसे छीनो नहीं है। इनकलाब का आफताब, हुर्रियत का आफताब, कंट्री को फ्री करना चाहते हैं जहां पे आर्मी खादिम हो, हाकिम ना हो। तो ये हैं अल्ताफ हुसैन। नमस्कार, मास्टर स्ट्रोक में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपके साथ हूं मैं रुबिका लियाकत। मास्टर स्ट्रोक में आज हमारे साथ खुद अल्ताफ हुसैन मेहमान के तौर पर जुड़ रहे हैं। अल्ताफ हुसैन को हम पाकिस्तान का सच्चा हिंदुस्तानी कह सकते हैं। वो पाकिस्तान की पार्टी MQM के फाउंडर हैं। इन दिनों ब्रिटेन में रह रहे हैं। इमरान खान से बहुत नाराज है। पाकिस्तान की सच्चाई दुनिया के सामने बयां करते हैं। वो पाकिस्तान को सुधारना चाहते हैं, लेकिन उनकी कहीं नहीं सुनी जाती है। 2015 के बाद से पाकिस्तान में उन पर बैन है। ना उनकी कैसेट्स चल सकती है, ना फोन पर आप उनके भाषणों को सुन सकते हैं। ये तो आलम है। अल्ताफ हुसैन पाकिस्तान में मुहाजिरों की आवाज है। अब आप कहेंगे मुहाजिर कौन हुए? मुहाजिर उन मुसलमानों को कहते हैं जो बंटवारे के बाद भारत से पाकिस्तान चले गए, ये सोचते हुए कि उस जमीन पर उनका हक मुसलमान होने के नाते पहले है। अल्ताफ उनकी वकालत करते हैं और इसीलिए वो पाकिस्तान के दुश्मन बन गए हैं। अल्ताफ भारत में बसना चाहते हैं, नरेंद्र मोदी को बहुत पसंद करते हैं और लंदन से हमारे साथ जुड़ गए हैं। अल्ताफ साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपके दादा का सलाम कबूल कीजिए। यहाँ मैं इस वक्त नोएडा में मौजूद हूँ, लेकिन उत्तर प्रदेश के आगरा में ही हमें पता है कि उनकी कब्र है। इमाम हुआ करते थे वो। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा रुबिका लियाकत साहिबा। मैं सबसे पहले भारत में रहने वाले एक एक फर्द को गुड इवनिंग, नमस्ते, सलाम अलैकुम। बहुत आपने अच्छी बात की, इब्तिदा अच्छी की। मिस रुबिका लियाकत साहिबा, कुछ मैं मजीद कहने से पहले एक सवाल कर लूं आपसे? बिल्कुल, बेशक। आपको जो सवाल करना है जम के कीजिए, डट के कीजिए। लेकिन आपका सवाल था अल्ताफ साहब। फिर मुझे आप जी अभी सवाल आ रहा है ना। फिर आप क्या मुझे
जवाब देने का उसी तरह मौका फराहम करेंगी। इसीलिए तो अल्ताफ साहब आपको बुलाया गया है। मैंने कहा आप वो पाकिस्तानी हैं जो सच्चे हिंदुस्तानी हैं। तो मैं शुरू करती हूँ सवाल जवाब का सिलसिला, और मेरा पहला सवाल ये कि आपको क्यों याद आया कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा? मुझे क्यों याद आया? अगर मैं आपको एक किस्सा सुनाऊं जो मैंने सुना है। देखिए, शहीद और इंडिया की बहुत बड़ी लीडर मोहतरमा, जो वजीर आजम भी रही हैं और उनको शहीद कर दिया गया, मोहतरमा इंदिरा गांधी शहीद साहिबा। आपने सुना होगा, आप उस वक्त शायद, मुझे नहीं पता कि उस वक्त पैदा हो गई थी या बाद में हुई या बच्ची थी। तो अमेरिका ने एस्ट्रोनॉट्स चांद पे रशिया ने वहां भेजे थे एस्ट्रोनॉट्स। तो सैटेलाइट पर सवाल किया मोहतरमा साहिबा ने, इंदिरा गांधी साहिबा ने, कि चांद पे से आपको भारत कैसा नजर आ रहा है? तो इस जो खलाई जहाज में मौजूद थे लोग, जिससे सवाल किया, उसने कोई लंबा चौड़ा जवाब नहीं दिया सिवाय एक जवाब देने के। उन्होंने जब मोहतरमा इंदिरा गांधी साहिबा ने पूछा कि ऊपर से चांद पे बैठकर आपको हमारा भारत कैसा लग रहा है, तो उन्होंने कहा, सारे जहां से अच्छा। दैट्स इट। तो आपने एस्ट्रोनॉट राकेश से ये चीज सीखी है या लंदन में रहकर मजबूरी के चलते आपको सारे जहां से अच्छा नजर आ रहा है? नहीं, मैं तो आपको सिर्फ मैंने कहा इजाफी बात कर लूं। मैं समझता हूं कि पूरी दुनिया में शायद भारत एक ऐसा मुल्क है जहां सबसे ज्यादा एथनो लिंग्विस्टिक कल्चरल ग्रुप्स रहते हैं। सही फरमा रहे हैं आप। डिफरेंट फेथ, बिलीव्स और रिलीजन रखने वाले लोग रहते हैं। मैं नहीं समझता कि भारत के अलावा कोई देश, कोई मुल्क ऐसा हो जहां इतनी जबानें बोलने वाले, इतनी सकाफतें रखने वाले, डिफरेंट ट्रेड्स के लोग वो एक जोग्राफिये में न सिर्फ रह रहे हैं बल्कि यानी जो इसका पुराना नाम था हिंद, यानी हिंदुस्तान। मैंने जो शख्स मिला है मुझे लंदन में इंडिया का, तो उसमें कोई कहीं का, कोई कहीं का, कोई कहीं का, लेकिन उसमें जो कॉमन फैक्टर मैंने देखा वो नेशनलिज्म का देखा। वो बड़े फख्र से कहते हैं
आप फख्र से कहते हम हैं कि आप पाकिस्तानी हैं अल्ताफ हुसैन साहब? हिंदुस्तानी, हम मुझे पता है आपके लिए कहा जाता है कायद के फरमान पे जान भी कुर्बान है, वो दूर है तो क्या हुआ, दिलों में है बसा हुआ, हर कदम हर रास्ते कायद के वास्ते, ये शेर कायद आपका नहीं किसी के बाप का, ये तो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है। मुहाजिरों का जो ये नारा है वो आप ही ने दिया है ना अल्ताफ साहब, लेकिन पाकिस्तान में आपको तो गद्दार कहते हैं। जी मैंने नहीं मैंने नारा नहीं दिया, मेरे चाहने वाले जो हैं उन्होंने खुद नारे इजाद किए हैं। मैं कोई खानदानी दर खानदानी कोई सियासी घराने से ताल्लुक नहीं रखता। हाँ, एक मुअज़्ज़िज़, पढ़े लिखे, अच्छे किरदार रखने वाले घराने से जरूर ताल्लुक रखता हूं। मेरे यहां सियासत में कोई नहीं आया। मैंने अपनी जो तालीम हासिल की, मैंने इस्लामिया साइंस कॉलेज कराची से मैंने प्री मेडिकल ग्रुप में भी एससी किया, बैचलर ऑफ साइंस। उसके बाद मैंने कराची यूनिवर्सिटी से बी फार्मेसी, बेसिकली आई एम अ क्वालिफाइड फार्मासिस्ट। अल्ताफ साहब, आपको पता है, आप तो जितना अपने बारे में जानते हैं, मुझे लगता है उससे ज्यादा आपके बारे में यहाँ हिंदुस्तान में रिसर्च हुई है, क्योंकि वो पहला पाकिस्तानी है, वाहिद पाकिस्तानी है जो फख्र से सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तान गाता है। लेकिन आज मेरा सवाल ये है कि इमरान खान से आप बहुत नाराज है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से आपको बहुत मोहब्बत है, वजह क्या है? ये देश जानना चाहता है। एक आपके देश का प्रधानमंत्री, एक मेरे मुल्क का प्रधानमंत्री, लेकिन वहां लंदन में आपको मोहब्बत मोदी से है, क्यों? वजह क्या है? इसलिए कि पाकिस्तान में जो मकबूजा पाकिस्तान के इलाके हैं, पंजाबी डोमिनेटेड फौज, उसने पूरे पाकिस्तान पर कब्जा किया हुआ है। 4 सूबे हैं जिसमें बलोचिस्तान मकबूजा बलूचिस्तान है, सिंध मकबूजा सिंध है, केपी के मकबूजा केपी के, यानी ऑक्यूपाइड बाय पाकिस्तानी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट। और हमारी जो दाद फरियाद है, जो हमारा जेनोसाइड है, हमारा एलिमिनेशन ऑफ बलोच, सिंधीज, मुहाजिर्स, पश्तून्स, गिलगित, हजारवाल, शियाज, अहमदीज वगैरह वगैरह, क्रिश्चियंस, जब ये किसी अदालत में फरियाद लेके जाते हैं कि हमारे फला फला आदमी को मार दिया गया है, तो अदालत हमारी फरियाद नहीं सुनती है, हमें इंसाफ फराहम नहीं करती है। और पाकिस्तान का कोई मीडिया ये नहीं बताता कि पाकिस्तान की फौज मुसलमान बलोचों को, मुसलमान पश्तूनों को, सिंधियों को, मुहाजिरों को न सिर्फ ये कि गोलियों से किस तरह भूनती है, अगर मैं आपको तस्वीरें दिखा दूं, पिक्चर्स दिखाऊं, तो आपका चैनल उसको दिखा भी नहीं सकता, इसलिए कि आपके चैनल पे भी कुछ ना कुछ बैनुल अक़वामी और कौमी यानी नेशनल यानी हिंदुस्तान के कानून की कोई ना कोई हदें मुकर्रर है। देयर इज अ लिमिट फॉर एवरीथिंग। आई अंडरस्टैंड। तो वो नहीं दिखा सकता ग्राफिक। हाँ, तो इतनी यानी कि बलोचों को मार के यानी
हेली कॉप्टर्स में बलोचों को घरों से गिरफ्तार करके हेलीकॉप्टर में ले गए, गोलियां मारी और उन्हें नीचे फेंक दिया। मुहाजिरों को घरों से अरेस्ट किया, नौजवानों को, लेकिन उनके रिश्तेदारों को अल्ताफ साहब ले गए। आप सही कह रहे हैं, वो तस्वीरें हम दिखा भी नहीं सकते, इनफैक्ट उनके बारे में बात भी नहीं कर सकते। सोचिए इंसानियत कैसे शर्मसार हो जाती है जब आप मार के और उनको नीचे फेंकते हैं इतनी ऊंचाई से। खैर मैं ये समझना चाह रही हूँ कि ये तो इमरान खान कह रहे हैं कि नया पाकिस्तान बनाएंगे, इमरान खान कह रहे हैं कि हम सब कुछ बदल कर रख देंगे, सबके लिए होगा ये पाकिस्तान, और आप कह रहे हैं आपको हिंदुस्तान आना है। इमरान खान साहब सिवाय एक बात के इख्तलाफ के कि ये सबका पाकिस्तान होगा, इमरान खान साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये नया पाकिस्तान है जिसमें एलानिया अदालतें, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, हाई कोर्ट्स ऑफ पाकिस्तान और लोअर कोर्ट्स, सेशन कोर्ट्स हैव बीन ऑक्युपाइड ओपनली by the military generals, by the military establishment, and all the media, print or electronic media have been occupied by the military establishment. I don't know about your television, what is the situation in your television is every day. Do you have any army officers in your television station to No. dictate you this news will go this no? ना, और वो वाली खबर नहीं जाएगी, ये खबर जाएगी। नहीं, हम इंडिपेंडेंट है सर। अल्लाह का शुक्र है कि मेरे बाप दादाओं ने यहाँ की सरजमी पसंद की अल्ताफ हुसैन साहब, कि यहाँ का मुसलमान भी खुश है, यहाँ का हिंदू भी खुश है, यहाँ का बुद्ध भी, सिख भी और ईसाई भी। अल्ताफ साहब, हाँ, तो अब ये देखिए ना, ये तो नया पाकिस्तान, यानी मुकम्मल। पहले तो था बिहाइंड द कर्टेन, अब तो ये इट इज ओपन सीक्रेट दैट विदाउट द ब्लेसिंग्स, पैट्रनेज एंड प्रोटेक्शन no institution of the government can work ठीक है, according to its constitution, its manifesto, its program, because army is not fighting. For example, 72 years तक पाकिस्तान की फौज कश्मीर के नाम पे खरबा खरब रुपए नहीं, डॉलर्स हुकूमत से लिए, अवाम से लिए। जब 370 के जरिए मोदी साहब की सरकार ने कश्मीर को एनेक्स कर लिया, अपने साथ जम कर लिया, मर्ज कर लिया, नाउ कश्मीर इज अ पार्ट ऑफ इंडिया, तो फर्ज क्या था पाकिस्तानी फौज का? 72 साल तक कश्मीर के जो नाम पर लोगों को मरवाते रहे, घुस बैठिए भेजते रहे पाकिस्तान से, फसादात कराते रहे। फौरन जाके ये बहादुर फौज होती, और अगर ये पाकिस्तान से और कश्मीरियों से मोहब्बत करने वाले होते तो जाते कश्मीर को आजाद कराते, लड़ते। कैसे हो पाता है? लेकिन इनको आदत पड़ गई है नहीं, बलोचों को, नहीं अल्ताफ साहब, ये कैसे मुमकिन था? ये कैसे मुमकिन था? हिंदुस्तान का अभिन्न अंग था जो कश्मीर है। हम तो कह रहे हैं पीओके भी हमारा है, कश्मीर तो हमारा था ही। पाकिस्तान कैसे घुस जाती? वो तो आतंकवादियों को किसी तरह घुसा देती है, वरना उतनी हिम्मत नहीं है कि वो यहाँ आंख उठाकर भी देखे। ये तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं। मैंने तो नहीं, मैं आपसे यही कह रहा हूं कि घुसपैठियों को भिजवाते हैं वहां पे। अगर ये जो कश्मीर का के मेरा प्लीज पॉइंट समझने की कोशिश कीजिए रुबिका साहिबा, कि ये दावा करते थे कि
ہم کشمیریوں کے لیے جانے دے دیں گے نہیں یہ تو صرف پورا کر کے آتنکوادیوں دکھاتے لیے نا جانے دے سکتے. میری الطاف طرح صاحب، سے میں سچ میں آپ سے الطاف حسین میں آپ سے لمبی دیکھیں، بات چیت کرنا الطاف چاہ رہی تھی حسین لیکن جو کہتا ہے وہ کرتا ہے، وہ کرتا ہے. تو مودی صاحب نے مظلوم بلوچوں کا مقدمہ انڈیا میں پیش کیا، پورے دنیا کو بتایا کہ پاکستان میں بلوچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو میں نے کہا بہت شکریہ مودی صاحب، بڑی عنایت، آداب آداب. کچھ ہمارا بھی، ہم تو آپ کے ہاں رہنے والے تھے، جنم بھومی تو ہماری بھی انڈیا کی زمین تھی. تو جو میرے آبا و اجداد کی جنم بھومی ہو، میں اس سے محبت نہ کروں، یہ ہیومن سائیکالوجی کے خلاف ہے. یعنی انسان کی جو نفسیات ہے یہ اس کے خلاف ہے. کون سا بیٹا اپنی ماں سے نفرت کر سکتا ہے؟ میں آج آپ کے اس ٹیلی ویژن جس کا نام ہے ABP یعنی آنندہ بازار پتریکا، اور آپ کا نام ہے روبیکا. دیکھیے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. دیکھیے میں نے ابھی بیٹھے بیٹھے آپ کو بتا دیا، پتریکا اور روبیکا. دیکھ رہی ہیں آپ، یہ ہے میری باتوں کی سچائی. تو میں نے کہا یہ نام تو میں نے اتنا اچھا نام کسی ٹیلی ویژن کا نہیں سنا. میں اس کو یعنی اس کو آپ کوئی خدا نخواستہ طرز مت سمجھیے. بالکل نہیں. کوئی آپ دل کھول کر بات کیجئے الطاف صاحب، پورا دیش آپ کو سن رہا ہے. ABP نیوز کو درشک آج ہی سنیے. دیکھیں ABP اس میں اتنا پیار ہے، اتنا لو ہے کہ جو بیان کیے ختم نہیں ہو سکتا. کتنا ہی کرتے رہیں، راتیں گزر جائیں، دن گزر جائے، ہفتے گزر جائیں، مہینے گزر جائیں، مگر یہ محبت کا سمندر اس ABP کے لفظ میں ہے جو کبھی ختم نہیں ہو سکتا. آپ نے کبھی دیکھیے مس روبیکا لیاقت صاحبہ، آپ ناراض مت ہوئیے گا. آپ نے بھی کبھی نہیں سوچا ہوگا، اور میں یہ یقین سے کہتا ہوں کہ بہت سے نہیں بلکہ 99% ABP میں کام کرنے والے اینکر پرسنز ہوں، نیوز کاسٹرز ہوں، کیمرہ مینز ہوں، ٹیکنیشینز ہوں، انہوں نے بھی کبھی اس میں پیار کی وہ جھلک نہیں دیکھی ہوگی جو میں نے دیکھی. محبت آ گئی، ابو بی باپو، اور پی پپو. ابو باپو پپو، اس میں پیار نہیں لگا آپ کو؟ جو نہیں لگا پپو پیار میں کہتے ہیں نا چھوٹے بچے کو. نہیں اچھا ٹھیک ہے، میں سمجھی. تو بھائی میں لوٹ کر آپ کو گھر لاتی ہوں. شکوہ ہے، لوٹ کر آپ کو گھر لاتی ہوں. شکوہ آپ کو کس سے ہے؟ لے آئیے. ہندوستان سے ہے کہ پاکستان سے ہے؟ راستے پہ ہوں، لائن پہ ہوں. میں لائن سے ہٹا نہیں ہوں، لائن پہ ہوں، بھٹکا نہیں ہوں. جی پوچھیے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو شکایت ہندوستان سے ہے کہ پاکستان سے ہے؟
نہیں، ایک شکایت ہے ہندوستان سے بہت بڑی. وہ یہ شکایت ہے کہ دھرتی جو ہوتی ہے وہ ماں ہوتی ہے، اور اگر ماں کی اولاد کبھی ناراض ہو کر گھر سے کسی بھی مسئلے پر باہر چلی جائے یا نکال دی جائے یا مرضی سے چلی جائے یا کسی کے بہکاوے میں آ کر کسی کی انٹریگز ایک یا کئی سازشوں کے ذریعے، انٹریگ اور انٹریگز، تو اس کے ذریعے اس کو بہکا دیا جائے، ورغلا دیا جائے، کنفیوز کر دیا جائے، گھر چھوڑنے پر مجبور کر دیا جائے ہر قیمت پر. جب ماں کو یہ اطلاع ملے گی کہ میرا بیٹا جہاں رہ رہا ہے، اسے اطلاع ملی، اس کی کچھ جاننے والیوں نے اس کو بتایا آ کے کہ تمہارا بیٹا بڑا مشکل میں ہے، کھانے کو نہیں ہے، گھر سے نہیں نکل سکتا. کیوں کہ گھر سے نکلتا ہے تو وہاں علاقے کے لوگ اسے مارتے ہیں، وہ کھانا بھی نہیں کھا سکتا. اڑوس پڑوس کے کچھ شرفا اس کو کھانا پہنچا دیتے ہیں کبھی کبھی. ماں کا یہ داستان سن کے کلیجہ پھٹ جاتا. الطاف صاحب ایک بات بتاؤں، اس ماں کے دو بچے اس وقت ٹیلی ویژن اسکرین پر ہیں اور دیش ان دونوں بچوں کو دیکھ رہا ہے. الطاف صاحب، تو آپ اپنی ماں سے معافی مانگتے ہیں کہ آپ کی غلطی تھی کہ آپ اس وطن کو، اس مٹی کو چھوڑ کر اس جگہ پر گئے جہاں صرف اور صرف آپ کو حقارت کی نظر سے دیکھا گیا، جہاں آپ کو محبت سے نہیں رکھا گیا. وہ شخص جس کے 1 2 3 کہنے پر لاکھوں کی تعداد میں، مجھے پتا ہے آپ کے بارے میں پڑھا میں نے، لوگ چپی ساتھ لیتے تھے، پن ڈراپ سائلنس ہو جاتا تھا. اور آج الطاف صاحب یہ حالت ہے کہ آپ کے سیکیورٹی گارڈ آپ کے پاس نہیں ہے کیونکہ آپ ان کی تنخواہ نہیں دے سکتے ہیں، گھر پہ بلایا نہیں جا رہا ہے آپ کو پاکستان میں. آپ اپنی ماں سے معافی مانگیں گے کہ غلطی ہو گئی؟ آپ کی ماشاءاللہ. دیکھیے، میں ہندوستان ٹائمز کی دعوت پر 2004 میں دہلی گیا تھا. 2 روزہ ایک کنونشن تھا وہاں پر، اس میں، اور ان دیٹ پروگرام I was the keynote speaker of that program. وہاں بہت سارے لوگوں سے ملنا ہوا، وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن میں نے تقریر میں وہاں پر کہا کہ the division of the subcontinent was the blunder in the history of mankind. It was not the division of land. It was not the division of land. It was the division of blood. It was the division of humanity. تو میں نے کہا، اب آپ نے کہا آپ کے ہندوستان کے 2 بچے، تو اب آپ بتائیے کہ یہ جو پاکستان بنا تھا 1947 میں، تو اس وقت تو میں پیدا بھی نہیں ہوا تھا. آپ مجھے کیسے ذمہ دار قرار دے رہی ہیں؟ نمبر 1، ہاں میں نے کہا تھا، ہزاروں تقریروں میں کہا تھا، پاکستان ایک غلطی، ایک جرم، ایک گناہ جو ہمارے بزرگوں سے سرزد ہو گیا. وہ معصوم تھے، وہ انگریز کی، برٹش امپائر کی سازش میں، ڈیوائڈ اینڈ رول کی انٹریگ میں آ کر، ان دا نیم آف اسلام ریلیجن، وہ بے وقوف بن گئے. اور سب سے بڑی جو جرم ہے
अब गुनाह है वो अपनी मां को छोड़ के जाना है। मर जाते वहीं, शहीद हो जाते, खत्म हो जाते। आप मुझे बताइए, इस्लाम के नाम पे पाकिस्तान हासिल किया गया, क्या फायदा हुआ पाकिस्तान का? पाकिस्तान बनाने का क्या मुसलमानों की ताकत बढ़ गई? जी नहीं, मुसलमानों की ताकत 3 हिस्सों में तकसीम हो गई, इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश। तो नुकसान किसका हुआ? हिंदुओं का हुआ या मुसलमानों का हुआ? अब बात यह होगी कि हिंदुओं का भी हुआ, क्योंकि जब मुसलमान साजिश में आए, इसी तरह इंडिया के बहुत सारे लोग भी यानी जो हिंदू थे या सिख थे वो भी साजिश का शिकार हुए और ट्रेनों की ट्रेनें काट दी गई। और जब पाकिस्तान बन गया तो पाकिस्तान में रहने वाले जो थे, जिन्होंने, देखिए मैं कभी गलत और झूठी बात नहीं करता, पाकिस्तान में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की हिमायत न पंजाबियों ने की थी, न सिंधियों ने की थी, न बलोचों ने की थी, न पख्तूनों ने की थी। सिर्फ सरगर्म इलाके, वेरी वेरी एक्टिव पार्टिसिपेंट्स जो थे वो मुस्लिम माइनॉरिटी प्रोविंसेस के लोग थे। अल्ताफ साहब, आप जो बता रहे हैं ये हिस्ट्री है, और इस हिस्ट्री से आप जानते हैं हिंदुस्तान भी वाबस्ता है और पाकिस्तान भी। बिहार मैं आपसे फ्यूचर के बारे में जानना चाह रही हूँ और मैं प्रेजेंट के बारे में जानना चाह रही हूँ। जो हुआ सो हुआ और उसको आज तक आप भुगत रहे। अल्ताफ साहब, हम तो कहते हैं अब आगे क्या? अल्ताफ साहब, अब आगे क्या? पाकिस्तान का क्या हश्र होने? आप क्या देखते हैं? 27 साल से आप पाकिस्तान को एक पाकिस्तानी के तौर पर लंदन से देख रहे हैं ना, क्या दिखाई दे रहा है आपको इस मुल्क के बारे में? देखिए, पाकिस्तान और हिंदुस्तान अब अलग अलग मुल्क हो गए। अगर फॉर एग्जाम्पल मैं पाकिस्तान का वजीर आजम ताकतवर, जैसे इंडिया में होता है, अगर मैं ऐसा वजीर आजम होता, पूरी ताकत रखने वाला, तो मैं इस वॉल को ही गिरा देता। पासपोर्ट, फ्री ट्रेड, फ्री मैन टू मैन इंटरेक्शन। हमारे रिश्तेदार हिंदुस्तान में रहते हैं, हिंदू जो यहां, जिन्होंने पाकिस्तान बनाने में कोई किरदार अदा नहीं किया, हां पाकिस्तान बनने के बाद उन्होंने हिंदुओं के घरों पे कब्जा किया, उनको मारा पीटा, उनके घरों पे नहीं सिर्फ कब्जा किया, तो बहुत से हिंदू अपनी जान बचाने के लिए पाकिस्तान छोड़ के हिंदुस्तान चले गए। लेकिन वहां पहुंचने वाले कई मुहाजिर हिंदू वजीर आजम बने। पाकिस्तान में एक मुहाजिर वजीर आजम बना, खान लियाकत अली खान, वो भी कत्ल किया गया। और मुहाजिरों के घर फौज जब छापा मारती है, खुदा की कसम हमें ताना देती है, मोहतरमा रुबिका लियाकत साहिबा के हमें ताने देती है। क्या ताने देती है? इंदिरा की औलादों, भारत के एजेंटों, जाओ वापिस इंडिया, किसने बुलाया था तुम्हें? तो गलती हो गई, हम मानते हैं। तो अब भटकावा बेटा हिंदुस्तान की जमीन से माफी मांग रहा है, अपने आबा अजदाद की जन्म भूमि से माफी मांग रहा है कि माफ कर दो, कम से कम मुहाजिरों के लिए कुछ करो, खुदा के वास्ते, बलोचों के लिए कुछ करो, गरीब सिंधियों के लिए, हारियों के लिए और पश्तूनों के लिए कुछ करो। पाकिस्तान का मतलब पाकिस्तान नहीं, पंजाबिस्तान है। आप
بھی اپنے پروگراموں میں میں ریکویسٹ کروں گا انڈیا کے تمام لکھاریوں سے، تمام اینکر پرسن سے کہ وہ پاکستان کے بجائے پاکستان کو پنجابستان کہا کریں. دیٹ از ناٹ اینی مور پاکستان. نیا پاکستان مینس پنجابستان. تو ہمارے لیے آپ آواز بھی نہیں اٹھا سکتے. یونائٹڈ نیشنز میں کیا انڈیا کے ڈپلومیٹک کور کے لوگ، ممبرس آف دا ڈپلومیٹک کورس کے لوگ کیا وہاں نہیں جاتے؟ ایک بات بتائیے کیا الطاف انڈیا صاحب، کی الطاف صاحب ایک بات یونائٹڈ نیشنز میں نہیں ہوتی؟ نہیں، یہ تو ہندوستان کا ہی وزیر اعظم ہے جس نے لال قلعے کی پراچیر سے دنیا کو بتایا تھا بلوچیوں کے بارے میں. یہ تو آپ اچھے سے جانتے ہیں. پردھان منتری نریندر مودی میں نے تو شکریہ ادا کیا اور میں نے خود کہا تو بھائی ان سے مہربانی کر کے مہاجروں کے لیے، پشتونوں کے لیے، غریب سندھیوں کے لیے، اب سندھی بولنے والا سندھی سندھ میں جو رہتا ہے اور اردو بولنے والا جو مہاجر کہلاتا ہے، جسے مہاجر کہا گیا، وہ اردو بولنے والا سندھی بھی اب ہم مل رہے ہیں، ایک ہو رہے ہیں. آپ دیکھیے میرا رابطہ تو بہت سے ایسے لوگ جو انتہائی خفیہ جگہوں پہ رہتے ہیں، لیکن میں انہیں سلوٹ کرتا ہوں. آپ کے بلوچ لیڈروں کو، سرمچاروں کو، سندھی سرمچاروں کو، ڈاکٹر اللہ نظر صاحب ہو یا شفیق برفت صاحب ہو، اور جو سرمچار گمنام ہیں اپنی دھرتی کے لیے، اپنی آزاد زندگی کے لیے، اپنی ماں بہنوں کی عصمتیں بچانے کے لیے. دیکھیے اب میں اگر ڈیٹیل میں جاؤں گا تو میرا دل رونے لگے گا. انہوں نے ماں بلوچ، ماں بہنوں بیٹیوں کی، پشتون ماں بہنوں بیٹیوں کی، اور ڈیورنگ ریڈز چھاپوں کے دوران انہوں نے مردوں کو پکڑ کے باہر نکالا، میدان میں جمع کر کے ان کی آنکھوں پہ پٹیاں باندھ کے گھر کے تمام مردوں کو نکال کے، اور کتنی ماں بہن بیٹیوں کی انہوں نے عصمتیں پامال کی ہیں. تو اب کون بولے گا ایسے پاکستان کو پاکستان زندہ باد؟ تو ہندوستان میں آج مسلمان بہت اگر چلیے نہ صحیح، یہ تو بہت سی باتیں ہیں. میں نہیں الطاف صاحب، ارے بے فکر ہو کر، آپ کے سامنے ایک مسلمان ہی کھڑی ہے اور ہم فخر سے کسی ایک مسلمان کو آپ اٹھا کر پوچھ لیجئے، وہ کہے گا میں فخر سے کہتا ہوں ہندوستان میں رہتا ہوں، اور فخر سے جے ہند کہے گا وہ. آپ بے فکری سے کہیے. یہاں پر ہندوستان میں مسلمان بہت، جو آپ کہہ رہے ہیں نا خوش ہے، وہ سچ میں بہت خوش ہے. آپ اسے آج آفر دے دیجئے، آپشن دیجئے، کہاں رہنا پسند کرو گے؟ چلیے دنیا کا سب سے بیسٹ ملک دے دیجئے. میں آج لکھ کر دے دیتی ہوں آپ کو، وہ کہے گا میں ہندوستان میں رہوں گا. آپ کا سوال ختم ہو گیا؟ آپ کا سوال ختم ہو گیا؟ بالکل ہو گیا. میں تو اپنے دل کی بات کہہ رہی تھی، مجھے لگا ہم آج ہارٹ ٹو ہارٹ بات کر رہے ہیں. اچھا جی، اب میں اب تو آپ پھر ہم کو بھی تو اجازت دیجئے بات کرنے کی تھوڑی سی. الطاف صاحب، مس روبیکا لیاقت صاحبہ، ایک مسلمان لڑکی، اس سے میں بات نہیں کر رہا ہوتا اگر مسلمانوں کو پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا اور آپ کی جو آپ کا جو ہالی ووڈ ہے، جس کو بالی ووڈ کہتے ہیں،
وہاں ایمانداری سے بتائیے کہ کون ہے وہاں پر. میں اب نام نہیں لوں گا, آپ جانتی ہیں مجھ سے زیادہ. تو کیا وہاں شاعر نہیں؟ کیا وہاں ادیب نہیں؟ کیا وہاں مسجدیں نہیں؟ کیا وہاں عید, رمضان اور مسلمانوں کے جو مذہبی تہوار ہیں کیا وہ نہیں منائے جاتے؟ بالکل منائے جاتے ہیں, ہم سے زیادہ اچھے طریقے سے منائے جاتے ہیں, پاکستان سے زیادہ اچھے طریقے سے. تو میں ہندوستان کے ایک اور نجی ٹیلی ویژن کو میں نے 2 روز پہلے انٹرویو دیا تھا. میں نے کہا تھا آج پھر میں ABC ٹیلی ویژن کے توسط سے مسلمان جو ہندوستان میں رہ رہے ہیں, میں ان سے کیا کہوں میں لفظ, اپیل کرتا ہوں, درخواست کرتا ہوں, التجا کرتا ہوں ہاتھ جوڑ کے کہ یاد رکھو ہمیں کیا تانے مل رہے, ہمارا کیسے قتل عام ہو رہا ہے مہاجروں کا. مسلمانوں کا خدا کی قسم انڈیا میں آزادی کے بعد فسادات جب ختم ہو گئے اس کے بعد اس طرح قتل عام نہیں ہوا جس طرح مہاجروں کا ہو رہا ہے. الطاف صاحب یہ سینا کرتی کیا ہے؟ آپ یہ دیکھیے, ہاں ان مہاجروں کے ساتھ یہ سینا پاکستان کی کرتی کیا ہے؟ مجھے بتائیے نا, دل کھول کر بتائیے نا. یہ 25,000 آپ کے MQM کے لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا ہے نا. نہ صرف موت کے گھاٹ اتار دیا اور باقی کو ان سے غلط کام کروا کے, ان کی فلمیں بنوا کے, انہیں دکھا کے انہیں ٹریٹرز بنا دیا MQM کا, اور کئی گروپس بنا دیے MQM کے. خدا کی قسم چیف آف آرمی سٹاف کہہ رہا ہے جو ان سروس ہے. 92 کو جب آرمی آئی مہاجروں کے خلاف کراچی, حیدرآباد, سکر, میرپور خاص, نواب شاہ میں تو اور دیگر اربن ایریاز میں, تو آپریشن کے بعد اس نے چیف آف آرمی سٹاف نے بیان دیا تھا, جنرل آصف نواز جنجوا اس وقت چیف آف آرمی سٹاف تھا, اس نے کہا کہ اگر مسلم لیگ میں کئی گروپ ہو سکتے ہیں, جمعیت العلماء اسلام میں کئی گروپ ہو سکتے ہیں, فلاں پارٹی میں کئی گروپ ہو سکتے ہیں, تو پھر MQM والوں کو اعتراض نہیں کرنا چاہیے کہ اب MQM میں بھی 2 یا 2 سے زیادہ گروپ ہو گئے. یہ 92 میں کہا تھا. آج MQM میں کئی انہوں نے دھڑے بنا دیے ہیں, لیکن دھڑے بنانے سے جعلی کیا ہوتا ہے؟ نظریاتی تحریکوں کا رشتہ صرف دل سے نہیں ہوتا بلکہ ذہن سے بھی ہوتا ہے, اور انسان کو مار سکتے ہیں, نظریے کو دنیا میں کوئی گولی یا تلوار نہ کاٹ سکتی ہے نہ مار سکتی ہے. لہذا اتنے گروپس بنانے کے بعد اربوں خربوں روپے فوج نے MQM اور الطاف حسین کو مائنس کرنے کی کوشش کی, لیکن آپ اپنے نمائندوں کو پاکستان بھیج کر, مہاجر علاقوں میں بھیج کر قسم خدا کی معلوم کروا لیجئے, انہیں یہ گارنٹی ہوگا کہ آپ ISI کی نہیں ہیں, تو وہ آپ کو سچ سچ بتا دیں گے, اور خواتین بھی بتا دیں گی کہ ہمارے دل میں جو تصویر ہے وہ ہمارے قائد کی ہے, فاؤنڈر ہے, جو آئیڈیالوگ ہے, جس نے نظریہ دیا ہے. آج آپ کو میں بتاؤں, یعنی آپ کہتی ہیں عمران خان سے نفرت, ارے بھائی آپ انہوں نے عمران خان جب آئے انہوں نے کہا میں 50 لاکھ لوگوں کو گھر دوں گا, یہ دوں گا. آپ خدا کی قسم اپنے نمائندوں سے پوچھئے کہ کراچی, حیدرآباد اور مہاجر علاقوں میں
1947 में जो लोगों ने आकर कच्चे मकानात, ये मकानात वगैरह, झुग्गियां, इस किस्म के मकानात बना के वहां आबादियां तश्कील दी और वहां फिर उन चीजों को गवर्नमेंट को पैसा देके लीज करवाया, लीज्ड। अल्ताफ साहब, मैं मेरे पास वक्त की कमी है, लेकिन आप कहते हैं कि वाहिद लीडर हैं जो सच्चाई से अपनी बात रखते हैं। मैं चाहती थी कि इस और इंटरव्यू को लंबा किया जाए, लेकिन जाने से पहले आजकल आप सबसे ज्यादा फेमस है सारे जहां से अच्छा गुनगुनाने के लिए। क्या मैं रिक्वेस्ट कर सकती हूँ? सुनना चाहूंगी आपकी आवाज में। जी, मेरा एक लफ्ज बस, आखिरी जुमला कि ये सारे मकानात तोड़कर वो फौज को DHA, डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी को, फौजियों को वो जमीनें और दुकानें दे दी गई हैं भारी कीमत में। यह नाइंसाफी हो रही है। हमारे तो घर छीने जा रहे हैं भारत के मुसलमानों। हमारे लिए दुआएं करो, हमारे लिए आवाज उठाओ, जलसे जुलूस करो हिंदुस्तान में कि ये हिंदुस्तान हमारी जन्म भूमि है, हमारी धरती मां है। तो जहां हमारे आबा व अजदाद की कब्रें हैं, इस धरती से प्यार करना, नफरत नहीं करना और दुनिया में यही कहते रहना, सारे जहां से अच्छा, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, सारे जहां से अच्छा। और जितने मज़ाहिब के लोग रहते हैं, क्रिश्चियन हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, उनसे कहता हूं मजहब नहीं सिखाता, आपस में बैर रखना, मजहब नहीं सिखाता, आपस में पैर रखना। हिंदी है हम, हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा।